प्रोफेसर रियाज उमर साहब दिल्ली के ज़ाकिर हुसैन कॉलेज के प्रिंसिपल रहे हैं और उनका तालीमी मैदान में एक लंबा तजुर्बा है। वो मुसलमानों के एक मुखलिस रहनुमाओं में से एक है। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल बोर्ड के खाजिन भी रहे हैं। आज वो यहाँ एजुकेशन जो कॉन्फ्रेंस हो रही है उसमें शिरकत के लिए आए हैं। मोहतरम रियाज उमर साहब, ये जो कॉन्फ्रेंस हो रही है इससे आपको कितनी उम्मीदें वाबस्ता हैं? देखो, सच्ची बात कहूँ तो कॉन्फ्रेंस के बाद कहूँगा, सच्ची बात इस वक्त नहीं कहूँगा, इसलिए कि मैं पिछले 50 साल से देख रहा हूँ दिल्ली में इतनी कॉन्फ्रेंस हुई है। मुझे मालूम नहीं क्या बदकिस्मती है कि बातचीत होती है, उठक बैठक होती है, तजावीज़ पास होती हैं, अखबारों में ज़िक्र खैर होता है, लेकिन उससे आगे अमली मैदान में मामला टाइम फिश हो जाता है। खुदा करे इसके अंदर दुआ यही करनी चाहिए कि इसके अंदर कामयाबी हो। नए मुखलिसीन आए हैं, हमें खुशामदीद कहना चाहिए। नए काम करने वाले आए हैं, उनके साथ चलना चाहिए और इंशाअल्लाह ताला जो बड़ी अच्छी बातें ये इनॉग्रल सेशन के अंदर हुई हैं, तो अगर उनमें से 50% के ऊपर भी हम अगर अमल करके आगे चलें तो कोई वजह नहीं कि कामयाबी न हो। ये जो एजेंडा सेट किया गया है कॉन्फ्रेंस का, तो आप उससे किस हद तक मुत्तफिक है या उसमें क्या चीज़ शामिल होना चाहिए? मेरे सामने इनसे जब एक दफ़ा बात हुई थी मियाँ शाहिद सिद्दीकी साहब से, और इन्होंने भी अपने कहीं ना कहीं जिक्र किया है कि जो मौजूदा हमारे अदारे हैं उन्हीं को आगे बढ़ाएं। मौजूदा अदारों की प्रॉब्लम 2 हैं मुसलमानों के, उनके पास एक आध को छोड़ के जो एडेड स्कूल्स हैं उनके पास कोई फंड का सोर्स ही नहीं है। फीस ले नहीं सकते, डोनेशन देने वाले हैं नहीं, क्योंकि इनके डोनर्स जो हैं वो सब अपने बच्चों को इंग्लिश मीडियम स्कूल में पढ़ाते हैं। इसलिए पहले थे यही डोनर्स थे, उनके बच्चे भी यहाँ पढ़ते थे, खूब डोनेशन आते। अब डोनेशन ही नहीं आते, कहाँ जाएं, कैसे जाएं? उस्ताद नहीं हैं। ख़ुद अरबिक स्कूल के अंदर तकरीबन 20 कम से कम 20 तो ऐसे जगह खाली हैं जहाँ उस्ताद नहीं है सरकारी। मैं फतेहपुरी स्कूल का चेयरमैन हूँ 35 साल से। आज हालत ये है कि 16 उस्ताद नहीं है। मैं कहते कहते थक गया। हर दफ़ा हर साल पास कर लेते हैं डिपार्टमेंट वाले, फिर कोई ना कोई बहाना बना के आगे बढ़ा देते हैं। अब भी पास हुआ है और अभी पिछली मीटिंग में दोबारा पास करके फिर रेजोल्यूशन भेजा है। फिर कोई बहाना के साहब ये काम कर लीजिए, वो काम कर लीजिए। अरे भाई, हम मांग रहे हैं आपसे टीजीटी। एक टीजीटी एम्प्लॉयड हुआ, वो टीजीटी रिटायर हो गया, उसकी जगह खाली हुई, आप मुझे टीजीटी दीजिए। नहीं जी, पहले पीजीटी का मसला हल कीजिए, उसका पीजीटी की मीटिंग कीजिए। अच्छा भाई, करो मीटिंग करना तो आपकी ज़िम्मेदारी है, टाइम देना तो आपकी ज़िम्मेदारी है, रिप्रेजेंटेटिव भेजना तो आपकी ज़िम्मेदारी। अब उसके लिए टाइम नहीं है, उसके लिए दौड़ा रहे हैं। ये क्या तरीक़ा है? ऐसे कैसे होगा? हमारे लिए ज़रूरी है अगर इस कॉन्फ्रेंस के बाद कोई हम ऐसा बड़ा रिज़र्व फंड बना सकें जो प्राइवेट कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे टीचर्स को ही अच्छी तनख्वाह पे, आज जो प्राइवेट टीचर्स यहाँ काम कर रहे हैं उनकी सैलरी बहुत ही कम है, आधे से भी कम है जो मिलनी चाहिए। तो वो बेचारे क्या क्वालिटी देंगे, और काम उनसे पूरा लेना चाहते हैं हम। तो बेहतर ये है कि कोई सूरत एक तो इनकी फंडिंग की तरफ तवज्जो करें, ताकि जो आज के हिसाब से जो टेक्नोलॉजिकल चीज़ें स्कूलों में होनी चाहिए वो हों। वो कब जब ही होंगी जब पैसा जेब में होगा। अच्छे उस्ताद हम जब ही ला सकते हैं जब हम उनको अच्छी सैलरी का इंसेंटिव देंगे। ये दोनों चीज़ों की बेइंतहा कमी है। ये सब इस तरफ तवज्जो हो जाए तो कोई वजह नहीं, हमारे बच्चों में इंटेलिजेंस में कोई कमी नहीं है, चाहे वो लोअर स्टेट ऑफ इनकम के हों चाहे मिडिल के हों। हमारे बच्चों को भी अल्लाह ताला ने वही ज़हानत दी है जो औरों को दी है। कोई फ़र्क नहीं है, ना हिंदू मुसलमान सिख ईसाई के अंदर कोई फ़र्क नहीं है, सब इतने ही सही है। मगर आप उनको अपॉर्चुनिटी दो, चांस तो दो, उनको सिखाओ तो सही, सिखाने वाले तो दो। वो कहाँ से आएंगे? वो जब तक इस मसले को आप हल नहीं करेंगे नहीं होगा। अब इनामदार साहब कह रहे हैं, उन्होंने माशाल्लाह हल किया। वो सिनेरियो बिल्कुल अलग है, जहाँ वो काम कर रहे हैं वो बिल्कुल अलग है। शुमाली हिंदुस्तान और ख़ासकर से दिल्ली की सूरत हाल तो बिल्कुल ही अलग है।
آخر کیا وجہ ہے بھائی؟ 50-60 سال میں اسکول آگے بڑھنے چاہیے تھے، وہ پیچھے کیوں جا رہے ہیں؟ کوئی نہ کوئی تو بات ہوگی، وہ بات یہی ہے۔ تو سر ایک تو آپ نے مسائل بتائے، تعلیمی اداروں کو کس طرح سے جو مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا، خاص طور سے سرکاری سطح پر جو ہوتا ہے کہ ہاں وہی سرکاری سطح پہ مسلم ایڈیڈ اسکول کے ساتھ جو پرابلمس ہوتا ہے، لیکن جو ہے یہ علی گڑھ تحریک اور دیوبند تحریک کے نتیجے میں مسلمانوں کو جو تعلیم کے بارے میں جو کنسپٹ ہے وہ گڈ مڈ ہو گیا۔ کچھ سمجھتے کہ بھائی صرف دینی تعلیم ہی حاصل کرنا چاہیے، جو علم کے درمیان جو تفریق پیدا ہوئی 1857 کے پاس سے، یعنی ڈاؤن فال، سیاسی ڈاؤن فال 1857 کے بعد شروع ہوتا، تعلیمی بھی ہو رہا ہے، اقتصادی بھی ہو رہا۔ تو اب یہ کنسیپٹ کو کلیئر کرنے کے سلسلے میں کانفرنس میں کوئی ایجنڈا ہے، اس پر کوئی بات ہو رہی ہے کہ یہ کانسیپٹ جو ہے جب تک کلیئر نہیں ہوں گے ہمارے جو تفریق جو ہے۔ انہوں نے جو 10 پوائنٹ یہاں بھی بتائے تھے افتتاحی سے، اس میں اس کا کوئی ذکر نہیں ہے، لیکن بہرحال دونوں اپنی جگہ ضروری ہیں، اور یہ اچھی خوشی کی بات ہے۔ میں ندوۃ العلماء میں کافی جاتا ہوں جلسوں کے اندر، لیکن انہوں نے نماز شروع کر دیا ہے، دینی تعلیم کے بہت سے مضامین کا سلسلہ شروع کر دیا ہے، دیوبند والوں نے بھی شروع کر دیا ہے، لیکن دینی تعلیم کے دنیاوی تعلیم کے اداروں میں دینی تعلیم کا کوئی ہی نہیں ہے، کیونکہ سرکار کی طرف سے ممانعت ہے۔ پیسہ تو ہم جب دیں گے جب آپ سیکولرزم کا مظاہرہ کرو گے۔ ہم نے اپنی جیب سے، میں بہت عرصے سے ایک ایسوسی ایشن ہمارے برادری کی ہے، انجمن وکیل قوم پنجابیان، میں 16 سال اس کا سیکرٹری رہا، 24 سال پریزیڈنٹ رہا۔ ہم اس انجمن کی طرف سے اسکولوں کو ایک استاد کی تنخواہ دیتے ہیں کہ وہ صرف دینیات پڑھائیں، مگر وہ بھی بیچارے ٹائم ٹیبل میں نہیں دکھا سکتے، جب خالی ہوتا ہے پیریڈ جب چلے جاتے ہیں۔ لیکن یہ ضروری ہے، آپ ایکسکلوڈ نہیں کر سکتے کہ یہ ضروری نہیں ہے، یہ ضروری، دونوں ہی ضروری ہیں، ساتھ ساتھ لے کے چلنا ہی پڑے گا، اور کوئی نہ کوئی اس کا راستہ، اس کا حل نکالنا ہی پڑے گا۔ اسی طرف میں وہ جو یہ تصور جو راسخ ہو گیا ہے نا، آپ وہ کچھ ایک دو سبجیکٹ ڈال دیتے ہیں۔ یہ آپ نے بہت صحیح بات کہی کہ میں نے ابھی نجیب جنگ صاحب سے بھی یہی سوال کیا کہ جو ماڈرن اسکولس میں، عصری اسکولوں میں، مدارس میں جو تعلیم حاصل کرتے ہیں وہ اخلاقی لحاظ سے بڑے کمزور ہوتے ہیں، کیونکہ ظاہر بات ہے وہاں پہ دین اور مذہب کی کوئی تعلیم ہی نہیں ہو رہی۔ ایک سبجیکٹ تو مہاراشٹر میں تو کچھ لوگوں نے جو ہے جو ایڈیڈ اسکول ہے وہاں پر اسی طرح سے نظم کیا ہے کہ آپ اپنے طور پہ تعلیم دے سکتے ہیں، لیکن یہ جو ہے کنسیپٹ ذہن میں نہیں آ رہا۔ دوسری بات یہ ہے کہ اردو زبان کے حوالے سے جو مسلمانوں کا جو زوال ہے یو پی میں، بہار وغیرہ میں، وہ بے حسی بہت زیادہ ہے، جو اپنی مادری زبان کو بھول جاتا ہے وہ جو ہے کہیں کا نہیں رہتا۔ ہاں، تو یہ جو کیفیت ہے اس کے بارے میں دیکھو جی، سوائے کوشش کرنے کا اور کچھ نہیں کر سکتے، اور کوشش میں ہمیں دگنی کوشش کرنی پڑے گی۔ مہاراشٹر کی تو عجیب بات آپ کو معلوم ہے، اردو میڈیم کے اسکول مہاراشٹر میں سب سے زیادہ ہیں، اردو کے اخبار سب سے زیادہ مہاراشٹر میں نکلتے ہیں، لیکن یہاں دلی میں یو پی کا اثر بہت ہے، اور پنجاب کا اثر ہے، پنجاب میں پنجابی آ گئی، یو پی میں ہندی کا پورا اثر، پورا ڈومینیشن۔ بات اصل میں یہ ہے کہ ان سب زبانوں کی ترقی یوں ہوئی ہے کہ ریاستوں کی تقسیم کے وقت لینگویج کو پریفرنس دی گئی، لینگویج کی بیسس پہ۔ جو پہلا کمیشن بنا تھا جس میں سر فضل علی، مجھے یاد ہے، وہ چیئرمین تھے اور 2 آدمی اور تھے، انہوں نے لینگویج کی بیسس پہ، انہوں نے لینگویج کی بیسس کے اوپر صوبوں کی تقسیم کی تھی۔ اردو کی پوزیشن یہ ہے کہ سوائے کشمیر میں تھوڑی بہت کہہ سکتے ہیں، دلی میں تھی، دلی کا کوئی صوبہ ہی ایسا نہیں بنا ہوا تھا، وہ تو یونین ٹیریٹری بنا کے اس کو ختم کر دیا۔ تو اردو کا مسئلہ تو ایسے ہی رکھا، مگر اچھا ہے، اس بہانے اردو کم سے کم سارے ہندوستان میں تھوڑی بہت بولی تو جاتی ہے، سمجھی تو جاتی ہے، لیکن جو اور کوشش ہونی چاہیے۔ بات اصل میں یہ ہے جی، زبان امپلائمنٹ سے اور زیادہ جڑی ہوئی ہوتی ہے۔ اب اردو کی امپلائمنٹ اویلیبل ہو سب جگہ تو یہ بھی ہو جائے گا۔ اب آہستہ آہستہ کچہریوں سے، عدالتوں سے اور تھانوں سے، جہاں پہلے ساری رپورٹنگ اردو میں ہو رہی تھی یا ہندی میں بھی لکھ رہے تھے تو اردو کے الفاظ استعمال ہو رہے تھے، اب وہاں وہ بھی ختم ہو گیا، گویا اب آپ کی ضرورت مان نہیں ہے۔ میں جس ادارے میں جس کا ذکر ابھی میں نے کیا، اس کے اندر 400 کرایہ داروں کو میں ڈیل کرتا تھا، آئے دن کوئی نہ کوئی مقدمہ چل رہا ہے۔ اب ہم کورٹ میں جو اپنا ڈاکومنٹ پیش کر رہے ہیں اردو والا،
70 साल पुराना, 80 साल पुराना रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट हो, कहते हमारी तो समझ नहीं आता भाई, या तो हिंदी करके लाओ इसकी, और हिंदी भी ऐसी लाओ जो हिंदी के अल्फाज में हो, या अंग्रेज़ी करके लाओ तब समझेंगे, वरना नहीं समझेंगे। बात असल में ये हो गई है मुश्किल। अब वो मज़े की बात, एक और इंटरेस्टिंग बात है कि उर्दू में जो डॉक्यूमेंट उस वक्त लिखे हुए मेरे पास हिंदू कातिबों के लिखे हुए, वो मुंशियाना हैंड राइटिंग, उनको पढ़ने वाले भी नहीं हैं। ये मज़े की बात है। उर्दू डिपार्टमेंट से PhD साहब मेरे पास आ रहे हैं कि ये डॉक्यूमेंट पढ़ दो। मैं कोई उर्दू का प्रोफेसर नहीं हूँ, मैं तो कॉमर्स और मैनेजमेंट का प्रोफेसर हूँ, लेकिन मेरी ट्रेनिंग ऐसी हुई भी है तो मैं पढ़ देता हूँ जो कुछ थोड़ा बहुत जानता हूँ। बात असल में यही है कि स्पेशलाइजेशन हो रहा है, उसके बावजूद इन चीज़ों की तरफ भी तवज्जो करनी चाहिए, और बग़ैर कोशिश के, बग़ैर मेहनत के कुछ नहीं होने का। मुसलमानों को लिंग्विस्ट होना चाहिए, मैं तो ये जानता हूँ। पहले थे, उर्दू भी जानते थे, फारसी भी जानते थे, अरबी भी जानते थे, अब फिर अंग्रेज़ी बाद में कैसे भी हो सीख ली। अब जो है नॉर्थ इंडिया के जो मुसलमान हैं वो लिंग्विस्ट नहीं रह गए, टूटी फूटी हिंदुस्तानी जानते हैं, और अगर अंग्रेज़ी सीख लिए तो बड़ी अच्छी बात है। मुझे बड़ा ताज्जुब हुआ यहाँ पे जिस वक्त सारा जोर ये था, आपने हर मुकर्रिर की तकरीर में ये सुना होगा कि अंग्रेज़ी बड़ी अच्छी बोलता है। भाई अंग्रेज़ी पढ़ाओगे बचपन से तो अच्छी बोलेगा, इसको उर्दू पढ़ाओगे, उर्दू कैसी अच्छी बोलता है ये तो बताओ। उर्दू में तो एक आदमी ने भी सही तकरीर नहीं करी, वो तो सब मिली जुली बात थी, जो कह दी ज़बान उर्दू की ज़बान को बोल ही नहीं रहा था। ज़रूरी है, यही तो अलमिया है। ये जो तरक्की हिंदुस्तान पाकिस्तान ये जो है तरक्की नहीं करते हैं, वो अपनी मादी मरूब हो गए हैं, एक इस्तेमारी ज़बान से मरूब हो गए हैं। उसका नतीजा ये है कि वो आगे नहीं बढ़ पाए, जबकि जापान की मिसाल में, चाइना की मिसाल है। या जनूबी हिंदुस्तान में हिंदू हो या मुसलमान या ईसाई, सिख तो खैर वहाँ कम है, कम से कम 4 ज़बानें ज़रूर जानते हैं वो। 2 तो साउथ इंडियन ही होती हैं, तमिल, तेलुगु, तमिल, कन्नड़, ये वो, और हिंदी कंपलसरी हो गई है, और अंग्रेज़ी तो है ही है। फिर 4 ज़बानें कम से कम जानते हैं, वरना इससे ज़्यादा जाने। शुमाली हिंदुस्तान में 2 से आगे बढ़ता नहीं है, जो टूटी फूटी हिंदुस्तानी सीख ली, और अल्लाह आपका भला करे, ये मैं अंग्रेज़ी जितनी सीख ली, जिसने इंग्लिश मीडियम पढ़ लिया वो ज़्यादा अच्छी अंग्रेज़ी सीख ली, जिसने कहीं पढ़ा। अब पहले तो छठी जमात से पढ़ाया करते थे, मैंने छठी जमात से अंग्रेज़ी पढ़नी शुरू करी। अब आजकल वो भी नहीं है उन्हीं स्कूलों में, और पढ़ाने वाले भी वो नहीं है, साफ बात है। ये कलमिया है। बहरहाल तो कभी कभी आता है ज़वाल का दौर, मगर मुझे यकीन है और मैं पूरी उम्मीद हूँ कि अगर हम मेहनत करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला इस ज़वाल के दौर को भी पार करके फिर तरक्की के राह पे चलने लगेंगे। आखिरी सवाल यही है कि ये उर्दू के तई जो बेहिसी है, इन्हें आप तहजीब से कट जाएंगे, इस सिलसिले में कॉन्फ्रेंस को आप कोई तजवीज़ पेश करेंगे कि भाई ये जो बेहिसी है, और हम जो है बड़ा फ़ख्र समझते हैं अंग्रेज़ी में बात करने के लिए, अंग्रेज़ी में तकरीर करते हैं, लच्छेदार तकरीर करते हैं, अपना वो कहते हैं कि रौब जमाने के लिए, तो ये कैफियत से मुसलमानों को बाहर निकालने के लिए ये हिंदुस्तान की एक आम नफ्सियात बनी हुई है। इस सिलसिले में ये तो जनाब पहले सेशन होने दीजिए, उसके बाद देखें, क्योंकि ये उनके 10 मकासद में नहीं है। उनका ख्याल यही है, और एक बहुत हद तक सही भी आज के हालात में, कि अगर अंग्रेज़ी अच्छी जानेंगे तो तरक्की होगी, अंग्रेज़ी अच्छी जानेंगे तो अच्छी मुलाजमत मिलेगी। ये ख्याल अपनी जगह। नहीं, मैं वो नहीं कह रहा हूँ, उर्दू की तरफ वो तवज्जो नहीं हो पा रही है जो होनी चाहिए। और बहरहाल हमें अपने तौर पर ज़रूर कोशिश करनी चाहिए कि इसको कायम व दायम रखें, कैसे न किसी तरीके से। उर्दू अखबार ख़रीद के पढ़ें, कंट्रीब्यूट करें, रिसाले ख़रीदें, रिसालों में कंट्रीब्यूट करें। और सबसे बड़ी बात यह है कि उर्दू में खाली शेर व शायरी नहीं है। आज मुझे ताज्जुब होता है कि दीगर और कितने सारे मज़ामीन हैं, और वो बढ़ते चले जा रहे हैं, नए नए मज़ामीन, मगर उर्दू में उनकी किताबें नहीं आ रही हैं। वो हमें लिखने वाले तैयार करने पड़ेंगे, ढूंढने पड़ेंगे, और वो लिखने वाले ऐसे होने चाहिए जो अंग्रेज़ी के भी माहिर हों और उर्दू के भी माहिर हों। वो हमें ढूंढने पड़ेंगे और वो तैयार करने पड़ेंगे। मैं चाहूँगा, दरख्वास्त करूँगा इन लोगों से कि अपने एजेंडे में इसको भी शामिल करें कि हम ऐसे ट्रेनिंग दें कि उर्दू और अंग्रेज़ी साथ साथ पढ़ा करके ट्रांसलेशन का वर्क। देखिए जापानी आपने जिक्र किया, जापानियों की तरक्की ट्रांसलेशन की वजह से हुई है। इधर एक अंग्रेज़ी की किताब आती है
سائنس کی، اور وہاں ٹرانسلیشن ہو جاتا ہے جاپانی زبان میں بھی، کورین زبان میں بھی، اور چائنیز زبان میں بھی۔ میں وہاں تھا امریکہ میں جب پڑھنے گیا تھا، تو اللہ آپ کا بھلا کرے، میرے کمرے میں جاپانی رہتے تھے۔ ہم ایک کمرے میں 2 آدمی تھے، پہلے ایک جاپانی تھے، پھر دوسرے کورین آئے، پھر فلپینو آئے، الگ الگ ہوتے تھے، اور کوشش یہ ہوتی تھی کہ ایک ہی نیشنلٹی کے آدمی اسٹوڈنٹ نہ رہیں ایک ساتھ۔ تو میں دیکھتا تھا کہ وہ فٹافٹ جو سائنس کے کوئی مسئلہ ہے یا سائنس کے کوئی پرابلم آ رہی ہے، تو وہ کتاب ان کے پاس موجود ہے، اور نہیں تو ان کے پاس ریفرنس موجود ہے کہ اس کتاب کو ریفرنس یہ وہاں مل جائے گا جاپانی میں یا چائنیز میں۔ ہمارے یہاں ایسا ابھی تک نہیں ہوا، اور اگر ہوا بھی ہے، ایک تو ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ اپنی ٹرمینالوجی کو فارسی عربی سے ہلکا کر کے اردو میں ہلکے بنائیں، وہ تب تو آدمی سمجھے گا بھی، ورنہ اگر ہم نے اس کو فارسی آمیز بنا لیا اور عربی آمیز بنا لیا تو اس کو سمجھنے میں مشکل ہو جائے گی۔ تو اس لیے یہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ ہم 1-2 سال میں حاصل کر لیں، یہ کمپلیٹ کنٹینوس پروسیس ہے، اور نسلاً بعد نسلاً چلتے ہی رہنا چاہیے، تب تو اس کے اندر فائدہ ہوگا۔ بہت بہت شکریہ ریاض عمر صاحب، سالہ سے بات کریں۔ آپ کی بہت عنایت، آپ نے بڑے اچھے سوال کیے، اور وقت کے حساب سے بہت ہی موزوں سوال تھے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو توفیق دے کہ ہم اس کام میں اپنا کچھ نہ کچھ چھوٹا موٹا ہی حصہ آگے بڑھا سکیں۔ یہ تھے پروفیسر ڈاکٹر ریاض عمر صاحب، جو اردو اسکول، جو ایڈڈ اسکول ہے، ان کے مسائل کی طرف بھی جو ہے توجہ دلا رہے تھے، کس طرح کی پریشانیاں پیش آ رہی ہیں، ٹیچرز کی بھرتی نہیں ہو رہی ہے، سرکاری جو ہے پیشتاب ڈال کر جو ہے بھرتی کو روکا جاتا ہے۔ علاوہ ازیں وہ اس طرف بھی توجہ دلا رہے تھے کہ اردو کے ساتھ جو بے حسی ہے اس کو دور کرنے کے سلسلے میں کانفرنس نے کچھ نہ کچھ قدم اٹھانا چاہیے۔ کیمرہ مین ذیشان راہی کے ساتھ عبد الباری مسعود، نئی دہلی۔